I will reach out to people all over the world to spread the sunnah. My life can be sacrificed for my Murshid's sake. May Islam be glorious in every इंशाअल्लाह ताला अफ्रीका के ममालिक में अपनी मिसाल आप प्रोजेक्ट और अब सफर था हबशा का। जिगजिगा एयरपोर्ट हम पहुंच चुके हैं, जो कि इथियोपिया का एक और शहर है। अल्लाह की नेमत है ये दावत इस्लाम। मोहम्मद इमरान अल कादरी अल अफारी, पाकिस्तान। मेरा ताल्लुक दावत इस्लामी से है। दावत इस्लामी आका की इनायत है। नेक बनकर रहे, अच्छे और नेक मुसलमान बनकर दुनिया में जिंदगी गुजारें। कामी उलमाए किराम ने मिलकर दावत इस्लामी के मरकज का संगे बुनियाद रखा। इस्लामी है ये दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है ये दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है ये दावत इस्लामी है। 2 अगस्त बरोज बुध जानशीन अत्तार हाजी उबैद रजा अत्तारी दामत बरकातुहुल आलिया बजरिया फ्लाइट साउथ अफ्रीका जोहान्सबर्ग पहुंचे, जहां इस्लामी भाई पहले ही से इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। उन्होंने मुलाकात करते हुए 10 बोसी का शरफ हासिल किया। खलीफा अमीर अहले सुन्नत सुभान अल्लाह अब जोहान्सबर्ग से एक दूसरे शहर केप टाउन के लिए रवाना हो गए, जहां दावत इस्लामी के दीनी कामों का जदवल तरतीब दिया गया था। सदका तुझे ए रब्बे गफ्फार मदीने का। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारक वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। साउथ अफ्रीका की किस्मत जागी और खलीफा अमीर अहले सुन्नत शहजादा अमीर अहले सुन्नत हाजी उबैद रज़ा अत्तारी दामत बरकातुहुल आलिया की अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन करम नवाजी हुई है। यकीनन साउथ अफ्रीका की सरजमीन पर बहारें हैं। अल्लाह तबारक व तआला का ख़ास करम है कि वक्त के वली शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया के शहजादे अल्हम्दुलिल्लाह सिधा रहे हैं। हम किबला को मरहबा कहते हैं, मोस्ट वेलकम कहते हैं, अहलन व सहलन मरहबा कहते हैं। आज से जदवल का आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जोहान्सबर्ग से अब हम केप टाउन पहुँच चुके हैं और इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल 2 दिन केप टाउन में क़याम है। सुन्नतों भरा इज्तिमा भी होगा, बदनी हल्के भी होंगे, मुलाकातें भी होंगी, दुआएं भी होंगी और बहुत कुछ होगा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। भाइयों तुम जानते हो कि मुझे दावत इस्लामी से क्यों प्यार है करम इस पर खुदाए पाक का। 3 अगस्त केप टाउन पहुंचने के बाद एक मस्जिद में शख्सियात का इज्तिमा हुआ, जिसमें मौलाना हाजी उबैद रज़ा अत्तारी दामत बरकातुहुल आलिया ने नात भी पढ़ी और सुन्नतों भरा बयान भी फरमाया। प्यारे इस्लामी भाई, याद रहे कि खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इताअत हम पर फ़र्ज़ है। सरकार अलैहिस्सलाम का हक़ है कि हर हाल में आप अलैहिस्सलाम के हर हुक्म की इताअत करे, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम जिस बात का हुक्म दें उसके बाल के करोड़वें हिस्से के बराबर भी उसकी खिलाफ वर्जी का तसव्वुर भी ना करें, क्योंकि आपकी इताअत और आपके अहकाम मानना हर उम्मती पर फ़र्ज़ ऐन है। मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि जिस तरह इंसान के ज़िम्मे हुज़ूर अलैहिस्सलाम की इताअत फ़र्ज़ है, यूँ ही हर मखलूक पर हुज़ूर अलैहिस्सलाम की फरमाबरदारी ज़रूरी है। जैसे हम तो ज़ाहिर है कि इंसान है, ठीक है, हम पर तो है फ़र्ज़, ठीक है। अब जैसे जिन्नात ले लीजिए, जानवर ले लें,
जमादात ने, तो इन सब को भी हमारे आका अलैहिस्सलाम की बात मानना ज़रूरी है। खातमुन नबिय्यीन आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इत्ताअत जो है वो हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? तो याद रहे कि इसलिए ज़रूरी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में कई मकामात पर अपने आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इत्तिबा और इत्ताअत करने का हुक्म फरमाया है और ताकीद फरमाई है, यानी ये ज़रूरी है। और ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इत्ताअत को अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी इत्ताअत भी फरमाया है। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। आपकी आमद पर इस्लामी भाइयों की खुशी दीदनी थी। इज्तिमा के बाद आपने सबसे मुलाकात फरमाई। Upon us, the Sattar's shadow is upon you. May your shadow remain upon us. The most seems like इसके बाद 4 अगस्त को रुकन शुरा हाजी अतर अत्तारी चंद इस्लामी भाइयों के हमरा केप टाउन के इलाके रायलैंड्स में वाक़ एक कब्रिस्तान में तशरीफ ले गए, जहां उन्होंने एक अजीज की कब्र पर फातिहा खानी की। it's far, far away. इसी दिन केप टाउन के एक दूसरे मज़ाफ़ाती इलाके क्रॉफोर्ड में एक इस्लामी भाई के घर सुन्नत भरे इज्तिमा का एहतमाम किया गया था, जहां मौलाना हाजी उबैद रज़ा अत्तारी दामत बरकातुहुल आलिया ने बयान किया और दुरूद व सलाम के बाद इस्लामी भाइयों से मुलाकात भी फरमाई। जब न खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। May Allah bless my guide. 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 जन्नत में पड़ोसी मुझे आका का बना दे। अल्लाह मिले हज की इसी साल साथ दावत इस्लामी की क़याम सारे जहां में मच जाए धूम, इस पे फिदा हो बच्चा बच्चा या अल्लाह मेरी झोली भर। मेरा रुकना, मेरा जाना, मेरा आना, मेरा चलना, मेरा रुकना, मेरा जाना, मेरा आना। 6 अगस्त को आप बजरिया फ्लाइट डरबन पहुंचे, जहां जिम्मेदारान और इस्लामी भाइयों ने पुरजोश अंदाज में इस्तकबाल किया और रुकन शुरा हाजी अतर अत्तारी ने डरबन में आपके जदवल के हवाले से ब्रीफिंग भी अता फरमाई। भाइयों तुम जानते हो कि मुझे डरबन की एक मस्जिद में सुन्नत भरा इज्तिमा था, तो मौलाना हाजी उबैद रज़ा अत्तारी दामत बरकातुहुल आलिया ने वहां सुन्नत भरा बयान किया और इस्लामी भाइयों ने उनसे मुलाकात का शरफ भी हासिल किया। है करम इस पर खुदाए पाक का। अल्लाह तबारक व तआला को अपना रब माने, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को उसका आखिरी नबी माने, कुरान पाक पर ईमान लाए, तौरात शरीफ पर ईमान लाए, ज़बूर पर ईमान लाए, इंजील मुक़द्दस पर ईमान लाए, अल्लाह ताला के हर नबी पर ईमान लाए, तो वो अगर मुसलमान अगर अपने रब की बारगाह में अर्ज करे तो उसकी बात क्यों पूरी ना होगी? जब वो बंदा अपने गुनाहों से ताइब हो जाए मुसलमान, तो उसकी तौबा क्यों कबूल ना होगी? तो अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें सच्ची तौबा नसीब करे, अल्लाह करीम हमें इखलास अता फरमाए, अल्लाह करीम हमें इखलास के साथ अपनी इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। तो इसके लिए ये है कि अगर आप तौबा पर इस्तिकामत चाहते हैं
اگر آپ نمازی بننا چاہتے ہیں، اگر آپ نمازی رہنا چاہتے ہیں، اگر آپ سنتوں کے مطابق اپنی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو آپ دعوت اسلامی کے پیارے پیارے دینی ماحول سے وابستہ رہیں۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو۔ اس کے بعد ایک اور جگہ پر شخصیات اجتماع کا اہتمام تھا، جہاں اپنے علم دین اور اس کی اہمیت پر بیان فرمایا اور مدنی پھولوں سے نوازا اور شخصیات سے ملاقات کا سلسلہ رہا۔ ایک بادشاہ جو نا وہ اپنے ملک کی سیر کے لیے نکلا تو اس نے دیکھا کہ کہیں سے جو نا پتھر آ رہے ہیں، اسٹون۔ اس نے جو ہے وہ کہا سپاہیوں سے کہ یہ جو بندہ پھینک رہا ہے نا پتھر، جو اسٹون پھینک رہا ہے، اس کو بلا لاؤ، اس کو پکڑ کے لے آؤ۔ اس لڑکے کو حاضر کر دیا جو اسٹون پھینک رہا تھا۔ تو بادشاہ نے اسے پوچھا کہ یہ تم اسٹون کیوں پھینک رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ یہ درخت جو پھل لگا ہوا ہے نا، میں اس کو توڑنے کے لیے پھینک رہا ہوں۔ تو بادشاہ نے پوچھا یہ تم نے کہاں سے لیے؟ اس نے کہا میں جو ہے وہ پہاڑوں کی سیر کر رہا تھا، گھوم پھر رہا تھا، وہاں پہ مجھے اسٹون نظر آ گئے تو وہاں سے میں نے اٹھا لیے یہ۔ بادشاہ نے پوچھا کہ کیا تم یہ جانتے ہو کہ یہ کیا ہے؟ یہ کا پتھر ہے اور کیا ہے؟ نارمل اسٹون ہے اور کیا ہے؟ تو بادشاہ نے کہا یہ نارمل اسٹون نہیں ہے، یہ جو ہے نا بہت قیمتی موتی ہیں، ہیرے، ڈائمنڈ ہے یہ۔ اب چونکہ اس کو تو پتہ ہی نہیں تھا، اس نے یہ سارے یوں ضائع کر دیے۔ تو اس کے بعد اتنے قیمتی اسٹون تھے، اگر اس کو پتہ نہیں تھا تو اس کے لیے کوئی فائدہ نہ ہوا، اور وہ پھل توڑنے کے لیے اس نے سارا کر دیا ضائع، ویسٹ کر دیا۔ ورنہ یہی اسٹون تھا، اسی ایک اسٹون کے ذریعے جو ہے نا یہ کتنے جو ہے یہ فروٹ لے سکتا تھا۔ تو پتہ چلا کہ کسی بھی چیز کا اگر علم ہوگا نا تو ہی بندہ اپنی زندگی گزار سکتا ہے۔ اخروی معاملے کی طرف آتے ہیں تو نماز ہم پر فرض ہے۔ اب اگر کسی کو نماز پڑھنے نہیں آتی، بروز قیامت جو ہے نا نماز ان کے منہ پہ ماری جائے گی۔ قرآن پڑھنے نہیں آتا جس کو، پھر بھی وہ پڑھتا ہے، تو چونکہ قرآن جو ہے وہ عربی میں نازل ہوا ہے، اس کے پڑھنے کے طریقے ہیں، بھائی بے وضو اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے۔ میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام، ہمیں شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام۔ شکر مولا دیا مدنی ماحول، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا۔ شخصیات اجتماع سے فراغت کے بعد مولانا حاجی عبید رضا اتاری دامت برکاتہم العالیہ ایک دعوت اسلامی سے محبت کرنے والے اسلامی بھائی حاجی یونس کے گھر تشریف لے گئے، اور جب ان سے ملاقات کی تو ان پر کافی رقت طاری ہو گئی۔ مٹا دے ساری خطائیں میری، مٹا یا رب، بنا دے نیک، بنا نیک دے بنا یا رب۔ ان کے ساتھ بیٹھے رہے اور گفتگو کی، اور انہوں نے کافی محبتوں کا اظہار کیا۔ اپنے بچوں کے ساتھ ماشاءاللہ ہر جگہ لے کر جاتے تھے۔ آس پاس چل مدینہ۔ May Allah bless my guide, may Allah bless my guide, may Allah bless my guide. رات ہو چکی تھی تو اب ڈربن کے ایک علاقے فینکس کی طرف روانہ ہو گئے، جہاں ایک رہائشی جامعۃ المدینہ تھا۔ طلباء کرام استقبال کے لیے کھڑے تھے، اور انہوں نے مولانا حاجی عبید رضا اتاری دامت برکاتہم العالیہ سے ملاقات کا شرف بھی حاصل کیا، اور آپ نے جامعۃ المدینہ کی عمارت کا وزٹ بھی کیا۔
His noble mission is this, that the Sunnah is revived. His noble mission is this, that the Sunnah is revived. His noble mission is this, that the Sunnah is revived. His noble mission is this, that the Sunnah is revived. May Allah bless my guide. May Allah bless my guide. Those who follow my guide, he reaches the heart of pride. Those who follow my guide, he reaches the heart of pride. جانے کے دن جو کمرے وغیرہ یہاں سے شروع ہوتے ہیں اور وہاں تک جاتے ہیں. صحیح. یہ سارے جی رہنے والے. May Allah bless my guide. May Allah bless my guide. Attar is my guide. Attar is my guide. Tum دعوت-e-Islami ko jante ho kya hai? Tum دعوت-e-Islami ko jante ho kya hai? Faizan-e-Madina hai, Faizan-e-Madina hai, Faizan. डरबन से पुलकवाने का हवाई सफर तकरीबन 1.25 घंटे का है, तो रात में ही वहां पहुंच गए और इस्लामी भाई वहां भी लेने के लिए मौजूद थे. शुक्र मौला दिया मदनी माहौल न छूटे कभी. आप फैजान मदीना पुलकवाने तशरीफ ले गए, जहां आपकी आमद के सिलसिले में इज्तिमा का एहतमाम किया गया था. खातमुन नबिय्यीन रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की एक अलामत और निशानी ये है कि महबूब का दीदार, इसका शौक़ हो. यानी बंदे की ये तमन्ना हो कि मुझे खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार हो जाए. और सहाबा किराम अलैहिम रिदवान हर वक्त खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीदार से अपनी आँखें ठंडी क्या करते थे, चाहे हालात कैसे भी हों, मगर चेहरा मुस्तफ़ा की एक झलक उनके दिलों में हज़ारों मुसर्रतें बिखेर देती. यानी कैसी ही परेशानियाँ हो, कैसे ही मामला तो जब ये चेहरा मुस्तफ़ा ये देख लेते तो इनकी सारी परेशानियाँ दूर हो जाती हैं. हज़रत सय्यदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ज़ियारत रसूल के वक्त अपनी कैफियत बयान करते हुए फरमाते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जब मैं आप अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से मुशर्रफ होता हूँ तो मेरा दिल खुशी से झूमने लगता है और मेरी आंखें ठंडी हो जाती हैं. आका मेरे तुम ख्वाब में आओ, मेरे घर रोशनी होगी, मेरी किस्मत जगा जाओ, इनायत ये बड़ी होगी. अल्लाह करीम हमें सुन्नतों का आमिल बना दे, हमें सुन्नतों का पेकर बना दे. ए अल्लाह हमें सुन्नतों का मुखलिस मुबल्लिग बना दे. ए अल्लाह करीम हमें गुनाहों से बचने और बचाने वाला बना दे. ए अल्लाह करीम हमें चुगली से बचा, हमें गीबतों से बचा. ए अल्लाह करीम जो परेशान हाल हैं इनकी परेशानियां दूर फरमा दे. तेरी यादों से मोर सीना रहे लब पे हरदम, मदीना मदीना रहे लब पे हरदम, मदीना मदीना रहे. कोई इसके सिवा आरज़ू ही नहीं तुम पे. आपने वहां नात भी पढ़ी, सुन्नत तो बड़ा मुख्तसर बयान किया
درود و سلام اور دعا کے بعد اسلامی بھائیوں کے ساتھ ملاقات بھی فرمائی اور ان کی حوصلہ افزائی بھی کرتے رہے. مدنی ماحول نہ چھوٹے کبھی بھی خدا، مدنی ماحول نہ چھوٹے کبھی بھی خدا، مدنی ماحول تیرا شکر مولا دیا مدنی ماحول. رات 8 اگست شروع ہو چکی تھی تو رات ہی پلک مارنے سے بنونی کے لیے تشریف لے گئے. نماز فجر ادا کرنے کے بعد اپنے معمولات سے فارغ ہوئے تو واک کرتے ہوئے حاجی شاہد پٹیل کے گھر کی طرف تشریف لے گئے. وہاں ملاقات کا سلسلہ رہا. عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی، گناہوں سے. اور اس کے بعد پریٹوریا کا جدول تھا تو اب بینونی سے پریٹوریا جانا ہوا اور پریٹوریا کے ایک مضافاتی علاقے لوڈیم میں تشریف لے گئے جہاں ایک جامعۃ المدینہ زیر تعمیر تھا. مولانا حاجی عبید رضا عطاری دامت برکاتہم العالیہ نے وہاں ذمہ داران سے ملاقات کی اور عمارت کا وزٹ کیا. عطا یا الہی، دے شوق تلاوت، دے ذوق عبادت، دے شوق تلاوت، دے ذوق عبادت. پھر آپ وہاں سے ایک ساؤتھ افریقن ملک لیسوتھو کے شہر مسیرو تشریف لے گئے جہاں ایک اسلامی بھائی کے گھر شخصیات کے ساتھ مدنی مشورہ تھا. میں بچ جائے دھوم، اس پہ فدا ہو بچہ بچہ، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے. اسی ماحول میں ادنا کو اعلیٰ کر دیا. مدنی پھولوں سے نوازا اور ایک خوبصورت ملاقات کا سلسلہ بھی رہا. اجالا ہی اجالا کر دیا دیکھو، اجالا ہی اجالا ہی اجالا کر دیا دیکھو. دعوت اسلامی کی قیوم، جو اللہ اور رسول نے فرما دیا وہ حق ہے. ان کے فرامین پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی گزارنی ہے. کسی کو منحوس جاننا، کالی بلی آگے سے گزر گئی تو اب جو میں نقصان اٹھاؤں گا، تو اسلام میں اس کی گنجائش نہیں ہے. پریشانی چھوٹی ہو یا بڑی ہو، مصیبت چھوٹی ہو یا بڑی ہو، ہر حالت میں اپنے رب تبارک و تعالی سے دعا ضرور مانگیں. I must strive to rectify myself and the people of the whole world. دعوت اسلامی کی قیوم سارے جہاں میں. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچیو. بچہ بچہ، یا اللہ میری جھولی بھر دے. I will reach out to people all over the world to spread the sunnah. My life can be sacrificed for